अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल फैमिली जोक्स क्रिएटर में आप सबको खुश आमदीद। एक बंदे को फांसी की सज़ा हुई। जज ने पूछा कोई आखिरी ख्वाहिश। बंदा मुस्कुराते हुए, जी हमें फांसी पर उल्टा लटकाया जाए। एक चर्ची कब्रिस्तान में चर्च पी रहा था। पुलिस आ गई तो चर्ची ने चर्च छुपा दी। पुलिस, क्या कर रहे हो? चर्ची, कुछ नहीं, अपने वालिद के लिए दुआ कर रहा हूँ। पुलिस, ये तो किसी छोटे बच्चे की कब्र है। चर्ची, वालिद साहब बचपन में ही फौत हो गए थे। जज, आज तुम तीसरी बार अदालत आ रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? पप्पू, आप तो हर रोज आते हो, इस हिसाब से आपको डूबकर मर जाना चाहिए। एक आदमी ने चाइनीज लड़की से शादी कर ली। 1 साल बाद लड़की मर गई और वो आदमी बहुत रो रहा था। पप्पू इसके पास आया और बोला, बस यार, चाइना का माल था, इतना ही चलना था। पप्पू ने 5 स्टार होटल में रात गुजारी। सुबह वेटर से पूछा, यहाँ इतने बड़े होटल में वॉशरूम क्यों नहीं? वेटर ने वॉशरूम का दरवाज़ा खोलकर कहा, सर वॉशरूम ये है। पप्पू ने कहा, पागल का बच्चा, इसमें वॉशरूम की जगह कहाँ है? वेटर ने कबोर्ड की तरफ इशारा किया, ये है सर। पप्पू बोला, ओ खुदाया, इसमें तो रात को मैंने आम रखे थे ठंडे होने के लिए, अभी कुछ देर पहले ही खाए हैं। सरदार की साइकिल एक लड़की से जा टकराई। लड़की बोली, वे अन्या, ब्रेक नहीं मार सकदा सी। सरदार, सोनियो, पूरी साइकिल ते मार दी है, हले भी नाराज हो। बीवी को अपने दोस्त के साथ बेड पर देखकर शौहर ने दोस्त को गोली मार दी। बीवी, अपने गुस्से को काबू में रखो, वरना किसी दिन अपने सब दोस्तों से हाथ धो बैठोगे। 3 आदमी आपस में बैठे अपने अपने दुखों की दास्तान सुना रहे थे। पहला, मैं 3 साल से अफ्रीका के जंगलों में रहा हूँ। दूसरा, मैं 5 साल अरब के सहराओं में रहा हूँ। तीसरा दुखी अंदाज में, मेरी भी तो सुनो, मैं 20 साल से अपनी बीवी के साथ रह रहा हूँ। बच्चा, क्या अम्मी रात को कबूतरों को दाना डालती हैं? बाप, नहीं बेटा। बच्चा, तो फिर वो हर रात को आह आह क्यों करती है? सरदार, डॉक्टर से कमजोरी बहुत है। डॉक्टर, दूध दबा कर पियो। सरदार, दूध तो बहुत पीता हूँ, लेकिन वो दबाने नहीं देती। रमजान में एक शख्स इतवार के दिन सड़क पर खड़ा केले खा रहा था। पुलिस ने इसे पकड़ लिया और पूछा, ओए, तुम्हें पता नहीं कि रमजान चल रहा है? आगे से कहने लगा, आज एतवार है ना, इसीलिए मुझे लगा कि शायद छुट्टी है। बाप, इल्लामा इकबाल कौन थे? बेटा, पता नहीं। बाप, कभी स्कूल जाओ तो पता चलेगा। बेटा, याकूब अंकल कौन है? बाप, पता नहीं। बेटा, कभी तुम घर जाओ तो पता चलेगा। प्यार करने वाले यूं फोन से बात करते हैं, कंजूस लोग ज़ेंग से बात करते हैं, अमीर लोग मोबलिंग से बात करते हैं, खूबसूरत लोग वारिद से बात करते हैं, ज़िद्दी लोग टेलीनोट से बात करते हैं, लेकिन ज़हीन लोग कॉल ही नहीं करते, वो सिर्फ मैसेज करते हैं। डॉक्टर ने सरदार को बताया कि आपकी बीवी की तबीयत बहुत नाजुक है, वो मुश्किल से 5 से 10 दिन जी सकेगी। सरदार ठंडी सांस भरकर बोला, कोई बात नहीं, जहाँ 25 साल काटे हैं वहाँ 10 दिन और सही। शेख के पास एक मेहमान आया। शेख ने इसे 2 दिन भूखा रखा। आखिर तंग आकर 2 दिन बाद मेहमान चला गया और जाते जाते दरवाजे पर लिख गया, ऐसा करोगे तो कौन आएगा? आगे से शेख ने लिखा, अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा तो तुम रोज रोज आओगे। फकीर ने आवाज़ लगाई, अल्लाह के नाम पर कुछ खाने को दे दो। घर के अंदर से मुलाजमा ने जवाब दिया, बेगम साहिबा घर पर नहीं है। फकीर ने कहा, मैंने खाने को मांगा है, बेगम साहिबा नहीं मांगी। एक कंजूस आदमी अपनी बाईं हाथ पर हाथ रखकर जा रहा था। एक शख्स ने पूछा, क्या हुआ भाई, आँख को क्या हुआ? इसने जवाब दिया, कुछ नहीं, जब एक आँख से काम चल जाता है तो दूसरी क्यों इस्तेमाल करूं? लड़की, इतनी गर्मी है, दिल करता है फैन के नीचे लेट जाऊं। लड़का, यार मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ।
انگریز ہمارے ملک میں پوسٹ کے ذریعے ووٹ ڈالنے کی سہولت ہے۔ امریکی ہم اتنی ترقی کر چکے ہیں کہ موبائل میسج سے ہی ووٹ ڈال دیتے ہیں۔ پاکستانی ہم لوگ گھر پر ہی بیٹھے رہتے ہیں اور ہمارا ووٹ کوئی اور کاسٹ کر جاتا ہے۔ یہ ہوتی ہے اصل ترقی۔ پپو اپنے والد سے بولا، یہ بالکل اچھی بات نہیں ہے، میری دوستوں میں بہت بے عزتی ہوتی ہے۔ والد نے پوچھا، کیوں، کیا ہوا؟ پپو نے کہا، میرے سب دوستوں کا ابا مر گیا ہے، میرا ابھی تک زندہ ہے۔ پپو اپنی بیوی کو ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر صاحب، تم ہماری بیوی کو جلدی سے ٹھیک کر دو، یہ 16 GB کا میموری کارڈ نکل گئی ہے، تب سے گانے گا رہی ہے۔ ڈاکٹر، کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پپو، میں تو یہ سوچ کر پریشان ہوں کہ جب یہ ویڈیو فولڈر پر پہنچے گی تب یہ کیا کرے گی۔ سردار بھینس کا دودھ نکال رہا تھا، تھوڑی دیر بعد وہی دودھ بھینس کو پلانے لگا۔ سردار کے ابا نے پوچھا، تم دوبارہ بھینس کو دودھ کیوں پلا رہے ہو؟ سردار بولا، ابا جان، دودھ پتلا تھا تو میں نے سوچا کہ دودھ کو ایک چکر اور دے لوں۔ اگر شوہر رومانٹک ہو کر بیوی کی گود میں سر رکھ دے تو پاکستانی بیویاں جواں دیکھنی شروع کر دیتی ہیں۔ آدمی ڈاکٹر سے، ڈاکٹر صاحب مجھے بیماری ہے، نہ کھاؤں تو بھوک لگتی ہے، نہ سوؤں تو نیند آتی ہے، زیادہ کام کروں تو تھک جاتا ہوں۔ ڈاکٹر، ساری رات دھوپ میں بیٹھو، ٹھیک ہو جاؤ گے۔ اردو کے ایک پروفیسر سے جب بھی کوئی انجانے میں ٹکرا جاتا تو آگے سے وہ ہمیشہ یہی بولتے، ارے گدھے ہو کیا، دیکھ کر نہیں چل سکتے کیا؟ ایک دن بازار میں سچ مچ ایک گدھا ان سے ٹکرا گیا تو پروفیسر صاحب غصے سے پیچھے مڑے تو جب سچ میں گدھے کو دیکھا تو اپنے غصے اور ضبط کو قابو میں رکھتے ہوئے ادب سے بولے، اب تو آپ ہیں، اب آپ کو کیا بولوں؟ آدمی، مولوی صاحب، میری بیوی مجھ سے لڑ کر میکے چلی گئی ہے۔ مولوی، سبحان اللہ، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ پٹھان حج کر کے سیدھا محلے کی دکان پر گیا اور بولا، میرا کھاتا نکال دو۔ دکاندار بڑا خوش ہوا کہ آج اس کا 3 سال کا ادھار ملنے والا ہے۔ جیسے ہی اس نے کھاتا کھولا، پٹھان، یہ میرے نام کے ساتھ حاجی لکھ دو۔ 2 پاگلوں نے جیل سے بھاگنے کا پلان بنایا۔ پہلا پاگل بولا، کل جیسے ہی گیٹ کھلے گا ہم چوکیدار کو مار کر بھاگ جائیں گے۔ دوسرا پاگل بولا، ہاں، آئیڈیا اچھا ہے۔ اگلے دن جیسے ہی وہ بھاگ کر گیٹ کے پاس پہنچے تو دیکھا گیٹ کھلا تھا، چوکیدار غائب تھا۔ پہلا پاگل، سالے، یہ چوکیدار کہاں گیا؟ دوسرا پاگل، کوئی نہیں یار، چلو کل ٹرائی کرتے ہیں۔